फिटकरी में ये क्रीम मिलाकर चेहरे पे लगाते ही आप बूढ़े से जवान हो सकती हैं। चेहरे की पुरानी छाइयाँ, काली सियाह रंगत, गोरी चिट्टी हो सकती है। ये एक ऐसी मैजिकल क्रीम है जो कि आपकी स्किन की बहुत सारी प्रॉब्लम का है सॉल्यूशन। बूढ़ी लटकी जिल्द, चेहरे के दाग धब्बे, छाइयाँ, रिंकल्स सब चले जाएंगे। स्किन शीशे की तरह चमकदार हो जाएगी। फिटकरी क्रीम बनाने का सही तरीका क्या है और लगाने का सही तरीका क्या है, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी। बस आपने एक सेकंड के लिए भी आज की रेमेडी स्किप नहीं करनी, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन ऑन कर दें ताकि हर आने वाली सीक्रेट रेमेडी का नोटिफिकेशन फौरन से आपके पास आ जाए। चलते हैं, रेमेडी स्टार्ट करते हैं। अस्सलामुअलैकुम, मेरा नाम है राबेल आज़म। वेलकम करती हूँ आपका राबेल सीक्रेट में। आज की मैजिकल रेमेडी का हमारा किंग इंग्रेडिएंट है फिटकरी का पत्थर और तिब्बत क्रीम। मेरी मोस्ट फेवरेट क्रीम है, मेरे बचपन का प्यार है तिब्बत क्रीम, जो कि हम सब ने अपने बचपन में यूज़ की है। इसका सही इस्तेमाल, फिटकरी का सही इस्तेमाल आपके स्किन को चेंज कर देता है, स्किन की बहुत सारी प्रॉब्लम को सॉल्व कर देता है। सबसे पहले आपने फिटकरी का एक पत्थर लेना है, पंसार से आसानी से मिल जाता है, साफ़ होना चाहिए, नीट एंड क्लीन होना चाहिए। गरम तवे पे साफ सुथरे किसी भी नीट एंड क्लीन पैन में आपने इसको मेल्ट करना है। बहुत सारे लोग मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आते हैं, इसलिए मैं ये अगेन आपके साथ प्रोसेस शेयर कर रही होती हूँ, क्योंकि जितना मैंने एलम को फिटकरी को एक्सपीरियंस किया है शायद ही किसी ने किया हो, और मैं ऑनेस्टली अपना पर्सनल एक्सपीरियंस आप तक पहुँचा रही हूँ ताकि आप लोग भी मेरी तरह 45 साल की उम्र में भी खूबसूरत और जवान दिख सकें। फिटकरी को आपने मेल्ट करना है, क्रश भी ले सकती हैं, पाउडर भी ले सकती हैं। इसका पाउडर अगर आपके पास पड़ा हुआ है तो आप इसको इस तरीके से मेल्ट करें। पहले ये चिपक जाएगी, आहिस्ता आहिस्ता जैसे इसको हीट मिलेगी सेपरेट हो जाएगी। आपने इसको हाई फ्लेम पर हरगिज मेल्ट नहीं करना। ये प्रोसेस हम इसलिए करते हैं ताकि फिटकरी हमारी स्किन को ख़राब नहीं करे, स्पॉइल नहीं करे। आपने इसको बिल्कुल फाइन, मैनुअली भी आप इसको पीस सकती हैं, ब्लेंडर मशीन में भी आप इसको पीस सकती हैं। मैनुअली मीन यानी किसी भी इमाम दस्ते के साथ भी आप इसको पीस सकती हैं, और ब्लेंडर मशीन में भी इसका स्मूथ पाउडर बना सकती हैं। इस पाउडर को बनाकर आपने एक बार रख लेना है और डिफरेंट मैजिकल रेमेडीज में इसको यूज़ करना है। टू बी ऑनेस्ट, फिटकरी का सही इस्तेमाल वाकई में आपकी स्किन की बहुत सारी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन है। छाइयाँ, दाग धब्बे, रिंकल्स, काली सियाह रंगत, हर एक प्रॉब्लम आपकी ठीक हो जाएगी। बहुत सारे लोग कह रहे होते हैं कि फिटकरी से रंग काला हो जाता है, इंशाल्लाह नहीं होगा। हाफ टी स्पून आपने फिटकरी का पाउडर लेना है। अगर स्किन आपकी बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है तो आप 1/3 यानी एक छोटे चम्मच का तीसरा हिस्सा ले लें। मैंने हाफ टी स्पून लिया है, और यह है ग्लिसरीन, जो कि आपने लेनी है 3 टीस्पून। ग्लिसरीन आपके स्किन को डीपली हाइड्रेट करती है, झुर्रियों को मिटाती है। ग्लिसरीन का भी सही इस्तेमाल आपके स्किन को चेंज कर देता है। बहुत सारे लोग ये सोचते हैं शायद हमारी स्किन ऑयली है, हम ग्लिसरीन यूज़ नहीं कर सकते। ऐसा नहीं है। हर एक प्रोडक्ट में, दुनिया की जितनी भी महंगी से महंगी प्रोडक्ट्स ले लें, सीरम्स ले लें, ग्लिसरीन उसमें ऐड होती है, लेकिन अलग अलग तरीके से, अलग अलग प्रोसेस से ऐड की जाती है। 1 टेबल स्पून आपने एलोवेरा जेल ऐड करना है, प्रिजर्व एलोवेरा जेल, जो कि मार्केट से अच्छा वाला एलोवेरा जेल मिलता है, वही आप इसमें ऐड करें। ये आपके चेहरे के दानों को, दाग धब्बों को ख़त्म करेगा। एलोवेरा जेल जैसे ही आप ऐड करेंगी ये पानी की फॉर्म में आ जाएगा, आपने परेशान नहीं होना। इस पॉइंट पर मैं आपसे बहुत ज़रूरी बात करना चाहती हूँ। बहुत सारे लोग कहते हैं 1 से 2 चीज़ का बोल के इतनी सारी चीज़ें ऐड कर दी, तो देखें हर एक चीज़ का एक प्रॉपर फार्मूला होता है, तब आपकी स्किन पर ये अच्छे से वर्क करता है। मार्केट से इतनी सारी क्रीमें लेते हैं, संदल क्रीम, राइस क्रीम, बहुत सारी, उसमें बहुत सारी चीज़ें ऐड होती हैं। ये तो किचन में आपके मौजूद हैं चीज़ें जिनके साथ मैं आपको बता रही हूँ कि आप इस क्रीम को बना सकती हैं। 1 टेबल स्पून भरकर आपने मिल्क पाउडर ऐड करना है। बहुत सारे लोगों के माइंड में एक चीज़ फिक्स हुई हुई है, शायद मिल्क पाउडर आपके स्किन को चिपचिपा कर देगा। ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर आप लोगों को पता लग गया कि मिल्क पाउडर से आपकी स्किन कितनी हद तक ब्राइट और क्लीन होती है, रंग गोरा होता है, तो टू बी ऑनेस्ट आप अपनी हर एक रेमेडी में इसको ऐड करेंगे। 3 से 4 आपने व्हाइटनिंग कैप्सूल ऐड करने हैं। मैं अच्छे से अपनी बॉटल आपको शो करवा रही हूँ, आप स्क्रीनशॉट भी ले सकती हैं, ऑनलाइन स्टोर से आपको मिल जाएंगे। दराज से मैंने ये मंगवाए थे। अच्छे वाले व्हाइटनिंग कैप्सूल लें, आपने फार्मेसी से लेने हैं, किसी लोकल दुकान से नहीं लेने, लोकल शॉप से हरगिज़ नहीं लेने। अगर ये आपके स्किन के ऊपर सूट करते हैं तो ज़रूर लें, और इंशाल्लाह
آپ کی اسکن کو یہ نقصان نہیں پہنچائیں گے۔ میرے فیس پہ یہ بہت اچھے سے سوٹ کرتے ہیں۔ میں اپنی بیٹی کے ہاتھوں اور پاؤں پہ بھی اس کریم کو لگواتی ہوں تاکہ ہاتھ پاؤں گورے چٹے ہو جائیں اور چہرے پہ جو دانے ہیں وہ بھی ختم ہو جاتے ہیں۔ آپ نے 3 سے 4 کیپسول ایڈ کرنے ہیں، یہ تھوڑے سے تھک ہوتے ہیں، اچھے سے آپ نے اس کی مکسنگ کرنی ہے۔ ڈائریکٹ آپ نے کبھی بھی ان کیپسولز کو اپنے فیس کے اوپر اپلائی نہیں کرنا، اس سے آپ کی اسکن پہ کوئی نقصان ہو سکتا ہے، اس لیے آپ نے اس کو ایک فارمولے کے تحت ہی یوز کرنا ہے۔ اچھے سے مکس کریں اور اس پوائنٹ پر ہمارا آج کا کنگ انگریڈینٹ جائے گا تبت کریم۔ آپ فیئر اینڈ لولی کریم بھی ایڈ کر سکتی ہیں یا کوئی ایسی فیئرنس کریم جو آپ کی اسکن کے اوپر سوٹ کرتی ہے، لیکن کوئی ہارمفل کریم آپ اس میں ہرگز ایڈ نہیں کریں جس سے آپ کی اسکن خراب ہو جائے۔ تو یہ بہت مائلڈ سی ہوتی ہیں، بہت زیادہ ہارش نہیں ہوتی ہیں، یہ آپ کی اسکن کو برائٹ کریں گی، کلین کریں گی، چہرے کی چھائیوں کو ختم کریں گی۔ اچھے سے آپ نے مکس کرنا ہے۔ 3 ٹیبل اسپون میں نے اس میں تبت کریم کے ایڈ کیے ہیں جو کہ ہم سب نے اپنے بچپن میں یوز کیے، لیکن اگر آپ اس کے اندر گلیسرین ایڈ کر دیتے ہیں اور بہت سارے انگریڈینٹس ایڈ کر کے اس کو یوز کرتے ہیں تو یہ ایک ایسی بیسٹ ورلڈ بیسٹ اینٹی ایجنگ کریم بن جاتی ہے جو کہ آپ مہنگے سے مہنگی بھی اگر کریم خریدیں گے اس طریقے کے آپ کو رزلٹ نہیں ملیں گے۔ ٹو بی آنیسٹ، اس کریم میں اگر آپ نے پھٹکری مکس کر دیے یا یہ سارے انگریڈینٹس جو میں آپ کو بتا رہی ہوں مکس کر دیے تو یہ ورلڈ بیسٹ اینٹی ایجنگ کریم بن کر تیار ہو گئی۔ یہ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیا کریں۔ اسکن کی بہت ساری پرابلم کا سولوشن ہے یہ میجیکل کریم، لگانے کا طریقہ بھی میں آپ کو بتاؤں گی۔ صحیح طریقے سے استعمال کریں گے انشاءاللہ کوئی نقصان نہیں ہوگا۔ کسی صاف ستھرے آپ نے ڈبی میں اس کو سیو کرنا ہے اور آپ اس کو تقریباً 1 سال تک کے لیے بھی فریج میں رکھیں گی یا روم ٹمپریچر پہ بھی رکھیں گی تو یہ خراب نہیں ہوگی۔ اگر آپ کے پاس سوڈیم بینزویٹ پاؤڈر پڑا ہوا ہے تو 2 چٹکی وہ ایڈ کر دیں، تو اس سے آپ کی کریم اور بھی اچھے طریقے سے آپ سیو کر سکتے ہیں۔ کریم میں کسی قسم کی اسمیل نہیں آئے گی، بہت اچھا فیل کرواتی ہے۔ کریم کا ٹیکسچر اتنا اسموتھ ہے کیونکہ میں نے پھٹکری پاؤڈر بہت اسموتھ بنایا ہوا ہے۔ ہاتھوں پہ لگائیں، چہرے پہ لگائیں، گردن پہ لگائیں، ڈے ٹائم میں بھی لگا سکتی ہیں، رات میں بھی، لیکن غور سے سنیں، دھوپ میں، گرمی میں، کچن میں لگا کر ہرگز آپ نے اس کریم کو نہیں جانا، پھر آپ کی رنگت کالی ہوگی اور آپ لوگ مجھ سے شکایت کریں گی کہ اس سے تو ہمارا رنگ کالا پڑ گیا۔ یہ آپ کے رنگ کو گورا چٹا کر دے گی صحیح استعمال سے۔ ڈے ٹائم میں آپ تب یوز کریں جب آپ نے روم میں پنکھے کے آگے بیٹھنا ہے، 1 سے 2 گھنٹے لگے رہنے دیں، 3 گھنٹے بھی لگے گی تو کوئی نقصان نہیں ہوگا، پھر واش کر لیں۔ اور کوئی بھی لائٹ سا موئسچرائزر آپ نے اپنے فیس کے اوپر اپلائی کرنا ہے، ایکنی پرابلم ختم ہو جائے گی۔ آئلی اسکن والوں کے لیے سپر سے اوپر ہے، ڈرائی اسکن والے اس کو یوز کر سکتے ہیں، لیکن واش کرنے کے بعد کوئی بھی لائٹ سا موئسچرائزر مسٹ اپنے فیس کے اوپر اپلائی کریں۔ اس کریم کے استعمال سے چہرے کے غیر ضروری بال انشاءاللہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائیں گے، جلد جوان ہو جائے گی، چہرے کے داغ دھبے ختم ہو جائیں گے، انشاءاللہ رزلٹ آپ کو سپر سے بھی اوپر ملیں گے۔ امید کرتی ہوں آپ کو آج کی ریمیڈی بہت اچھی لگی ہوگی۔ پلیز ویڈیو کو اسکپ کر کے نہیں جائیں، ہاں وہ لوگ اسکپ کر دیں جن کو اپنی اسکن سے پیار نہیں ہے۔ آپ لوگ اس چھوٹی سی ویڈیو کو پراپر واچ کر کے جایا کریں تاکہ آپ کی اسکن بھی اچھی ہو سکے۔ آپ لوگ چھوڑ کر اسکپ کر کے ویڈیو کو واچ کرتے ہیں۔ میں دیکھ رہی ہوتی ہوں کمنٹس میں وہ باتیں پوچھی جاتی ہیں جو میں نے ویڈیو میں اچھے سے ایکسپلین کی ہوئی ہوتی ہیں۔ اٹس مین آپ لوگوں نے نہ سنا نہ دیکھا، تو آپ لوگ پلیز دیکھا بھی کیا کریں اور سنا بھی کیا کریں۔ لاسٹ میں آپ کو کچھ پرو ٹپس دے رہی ہوتی ہوں، اپنا پرسنل ایکسپیرینس شیئر کر رہی ہوتی ہوں۔ چہرے پہ پرانی چھائیاں ہیں، ان کو آپ نے ٹریٹ کرنا ہے، ایسا نہیں کہ صرف 1 سے 2 دن میں یہ ٹھیک ہو جائیں گی، انشاءاللہ بالکل ختم ہو جائیں گی۔ میں صرف 1 سے 2 ہفتے اپنی اسکن کیئر نہیں کروں نا، کیونکہ میں کہتی ہوں کنسسٹنسی سے اسکن کیئر کریں، تو بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں کیا پوری زندگی کریں؟ جی پوری زندگی کریں، پانی بھی تو پوری زندگی پینا ہے نا، جب تک ہم مر نہیں جاتے، جب تک ہم اس دنیا سے نہیں چلے جاتے تب تک ہمیں پانی پینا ہے، روٹی کھانی ہے، کھانا کھانا ہے، اپنے آپ کو انٹرنلی فٹ رکھنے کے لیے بہت ساری چیزیں ایسی کرنی ہیں، ضروری ہوتی ہیں۔ تو ایسا تو نہیں کرنا ہوتا کہ صرف پانی 1 دن پیا، کھانا 1 دن کھایا اور بس اب ہم پوری زندگی کے لیے فٹ ہو جائیں، ایسا نہیں ہو سکتا ہے۔ اسکن اچھی رکھنی ہے تو آپ کو کنسسٹنسی سے یوز کرنا پڑے گا۔ ہاں میں آپ کو ایک بات بتاتی ہوں کہ اگر میں 1 سے 2 ہفتے کوئی بھی ریمیڈی یعنی اپنی اسکن کیئر نہیں کروں، کوئی ٹینشن آ جائے، کوئی پرابلم آ جائے، تو سب سے پہلے تو یہ والا حصہ کالا پڑنا شروع ہو جاتا ہے، کیونکہ میرا رنگ بہت زیادہ گورا نہیں ہے، مطلب نارمل کلر ہے، بہت کالا بھی نہیں ہے، بہت زیادہ گورا بھی نہیں ہے۔ اور اس سائڈ پر یہ جو آنکھ کا یہ جو ایریا ہے نا، اس سائڈ پر میرے ایک
पतली सी परत बन जाती। इट्स मीन कि अगर मैं इनको ट्रीट नहीं करूं तो इन फ्यूचर ये छाइयाँ बन सकती हैं, पिगमेंटेशन बन सकती है। आप इनको ट्रीट करें, इन क्रीम्स को यूज़ करें। सही तरीका क्या है वो मुझसे पूछ लें, और सही तरीके से अगर आपने एलम फिटकरी को यूज़ कर लिया, टू बी ऑनेस्ट आपकी स्किन सुपर से ऊपर हो जाएगी। हर कोई देखकर हैरान रह जाएगा। मैं चाहती हूँ ज़ीरो कॉस्ट में हर कोई अपनी स्किन को अच्छा बनाए, तो बस उसके लिए आपने मेरे चैनल का विजिट करना है, कंसिस्टेंसी से आपने रेमेडीज़ को यूज़ करना है, और आपने वीक में 2 से 3 बार मस्ट कोई भी फेस पैक अप्लाई करना है, ऑर्गेनिक सोप यूज़ करना है। सिर्फ ये नहीं कि एक चीज़ को यूज़ करें और चाह रहे हैं स्किन ऐसे शीशे की तरह चमकने लग जाए, ऐसा नहीं हो सकता है। कंसिस्टेंसी से रेमेडीज़ को यूज़ करेंगी तो इंशाल्लाह स्किन आपकी खुद अच्छी हो जाएगी। और 20+ अगर आपकी एज है तो एंटी एजिंग क्रीम यूज़ करना शुरू कर दें। कुछ लोगों के माइंड में एक चीज़ सेट बैठी हुई है, शायद एंटी एजिंग क्रीम 40-50 साल की उम्र वाले ही यूज़ करेंगे, ऐसा नहीं है। अगर आप 20+ एज में आ चुकी हैं तो प्लीज़ इन क्रीम्स को यूज़ करें। इससे आपकी स्किन उम्र के एक अच्छे हिस्से तक बहुत ज़्यादा अच्छी रहेगी, आपकी स्किन बहुत अच्छी रहेगी। अगर आप लोगों की एज मेरी तरह 45 है, 40+ आपकी एज है, आपकी स्किन बहुत ज़्यादा रफ हो रही है, डल हो रही है, सैगी हो रही है, स्किन का बैरियर ख़राब हो चुका है, तो आप मेरी रेमेडीज़ को वॉच करें। किसी भी तरह की टिप एंड ट्रिक्स को जानना है, इंस्टाग्राम को, टिकटॉक को और फेसबुक को भी फॉलो कर लें। मुझे रखें अपनी प्यारी सी दुआ में याद। फिर आऊँगी किसी सीक्रेट रेमेडी के साथ, लेकिन उससे पहले चैनल को तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन ऑन कर लें। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।